یقیناً تمام نعت لکھنے والے، نعت سننے والے ہمارے سروں کا تاج ہے۔ سب مہمانوں کو بانی محفل رانا عدیل مقبول ایڈوکیٹ صاحب کی طرف سے ایک بار پھر خوش آمدید اور ان کا شکریہ۔ اب تشریف لاتے ہیں صدر مشاعرہ، سینئر نائب صدر بزم نعت پاکستان حافظ آباد، انتہائی واجب الاحترام لائق کے ساتھ تکریم حکیم خالد حسین خالد نشاہی قادری صاحب۔ حکیم خالد حسین خالد نشاہی قادری صاحب۔ پہلے ایک شعر سرمایہ ہو نصیب مودت کا گھر مجھے، سرمایہ ہو نصیب مودت کا گھر مجھے، لاکھوں بلال جنبش ابرو پہ وار دے۔ بہت اچھے، کیا بات ہے۔ ادراک بھول جاتا ہے اپنے کمال کو، ادراک بھول جاتا ہے، ادراک بھول جاتا ہے اپنے کمال کو، جب حسن سروری کی کلندر مثال دے۔ ادراک بھول جاتا ہے اپنے کمال کو، جب حسن سروری کی کلندر مثال دے۔ یکجا ہے جیسے 313 حضور پر، یکجا ہے جیسے 313 حضور پر، خالد کا ایک سوال 72 خیال دے۔ ادراک بھول جاتا ہے اپنے کمال کو، جب حسن سروری کی کلندر مثال دے۔ یکجا ہے جیسے 313 حضور پر، خالد کا ایک سوال 72 خیال دے۔ 72 خیال دے۔ کیا خوب اہتمام حسین بندوبست ہے، کیا بات ہے، بہت اچھے، کیا بات ہے۔ کیا خوب اہتمام حسین بندوبست ہے، محفل ہے مصطفیٰ کی خدا سرپرست۔ کیا خوبصورت ہے، کیا خوب اہتمام حسین بندوبست ہے، محفل ہے مصطفیٰ کی خدا سرپرست۔ وابستہ ہونا آپ سے فتح مبی سمجھ، وابستہ ہونا آپ سے فتح مبی سمجھ، آقا سے دور ہونا مکمل شکست۔ کیا خوب اہتمام حسین بندوبست ہے، محفل ہے مصطفیٰ کی خدا سرپرست ہے۔ وابستہ ہونا آپ سے فتح مبی سمجھ، آقا سے دور ہونا مکمل شکست۔ ہنسی بنا کے ہنسی حسن انتخاب کیا، ہنسی بنا کے ہنسی حسن انتخاب کیا، خیال کن کی حقیقت کا انتصاب کیا۔ خدا نے عکس محمد چھپا کے صورت میں، خدا نے عکس محمد چھپا کے صورت میں، مثال ڈھونڈنے والوں کو لاجواب کیا۔ گلاب بن کے روئے پر شباب کھلتا ہے، گلاب بن کے روئے پر شباب کھلتا ہے، جیسے آب رواں پر حباب کھلتا ہے۔ یہ اس میں شاہد و عالم کا ہے اثر خالد، یہ اس میں شاہد و عالم کا ہے اثر خالد، خیال آنے سے پہلے ثواب مل گیا۔ گلاب بن کے روئے پر شباب کھلتا ہے، جیسے آب رواں پر حباب کھلتا ہے، یہ اس میں شاہد و عالم کا ہے اثر خالد، خیال آنے سے پہلے ثواب مل گیا۔
बहुत अच्छे देखना क्या बात है सुभान अल्लाह ख्याल आने से पहले सवाब रूए अनवर हसी नक्शे ताहा जबी रूए अनवर हसी नक्शे ताहा जबी जुल्फे अबरू ज़िया है नगर चांदनी रूए अनवर हसी नक्शे ताहा जबी जुल्फे अबरू ज़िया है नगर चांदनी गेसुओं की फबन रूप का बांधपन गेसुओं की फबन रूप का पाकपन रुख मजल्ला जिधर है उधर चांदनी मुजल्ला जिधर है उधर चांद वाह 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 है उधर उधर चांदनी चांदनी चश्मे कोह दमन तेरे जेरे कदम चश्मे कोह दमन तेरे जेरे कदम खाक पा है तेरी नखलो सर्वो समन खाक पा है तेरी नखलो सर्वो समन फूल खुशबू तेरी शाख है जुस्तजू क्या बात फूल खुशबू तेरी शाख है जुस्तजू कलियां अबरे करम है डगर चांदनी क्या बात है यार कमाल है जी ओ हो चश्मे को हो दमन तेरे जेरे कदम खाक पा है तेरी नखलो सर्वो समन फूल खुशबू तेरी शाख है जुस्तजू कलियां अबरे करम है डगर चांदनी गुंजा बहवे सना बर्ग रतबुल लिसान गुंजा बहवे सना बर्ग रतबुल लिसान है चमन मस्त और है फिदा बागबान है चमन मस्त और है फिदा बागबान तेरे बल पे सलामत है ये बुलबुलें तेरे बल पे सलामत हुई बुलबुलें सेहरा कोयल कहे है सहर चांदनी सेहरा कोयल कहे है सहर है चांदनी सहर चांदनी क्या बात है जी है हिनाना तने है तना हिनाना तने अश्क शबनम बने है हिनाना तने अश्क शबनम बने क्या बात है जी सुभान अल्लाह है हिनाना तने अश्क शबनम बने सदफे उल्फत में जाके वो गौहर बने मामला ही सदफे गौहर में जाकर वो गौहर बने है हिनाना तने अश्क शबनम बने सदफे उल्फत में जाकर वो गौहर बने बहरे गुलजार में वो शगुफे हुए ले बहारे सना ले बहारे सना है समर चांदनी है हिनाना तने अश्क शबनम बने सदफे उल्फत में जाकर वो गौहर बने बहरे गुलजार में वो शगुफे हुए ले बहारे सना है समर चांदनी बहुत अच्छा है दरूदे निदा दर हबाबे सिदा है दरूदे निदा दर हबाबे सदा शादा सर्वो चमन कुंजे आबो हवा शादा सर्वो चमन कुंजे आबो हवा चल मदीने में जाकर जरा देख ले देखनी जो तुझे है अगर चांदनी चल मदीने में जाकर जरा देख ले मदीने में जाकर जरा देख ले देखनी है अगर तुझे देखनी है तुझे जो तुझे तुझको है अगर चांदनी आहा
अबरूए आसमां जीनाए मुस्तफा अबरूए आसमां जीनाए मुस्तफा शान रूहल अमीन राह कौनो मकान वाह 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 क्या कलाम है यार, क्या कलाम है। अबरूए आसमां जीनाए मुस्तफा शान रूहल अमीन राह कौनो मकान जर्राए कहकशां फर्श ताला मकान जर्राए कहकशां फर्श ताला मकान जाहिरे बेनिशां है सफर चांद वाह जाहिर बेनिशां है सफर चांद बहुत अच्छे बहुत अच्छे आप रूए जहां शाह शम्सो कमर क्या बात। आप रूए जहां शाह शम्सो कमर तारे हैं कफ्शे पा सारे कर्रों पे आं क्या बात। सारे हैं न कफ्शे पा सारे कर्रों पे आं खालिदे नातवा साइले वद्दुहा खालिदे नातवा साइले वद्दुहा शाह जूदो सखा है अमर चांदनी क्या बात है। कल सब कमाल है यार। आप रूए जहां शाह शम्सो कमर तारे हैं कफ्शे पा सारे कर्रों पे आं खालिदे नातवा साइले वद्दुहा शाह जूदो सखा है अमर चांदनी क्या बात। रूए अनवर हसी नक्श ताहा जबी रूए अनवर हसी नक्श ताहा जबी जुल्फे अफरूज़या है नगर चांदनी गेसुओं की फबन रूप का बांकपन रुख मुजल्ला जिधर है उधर चांद। क्या बात।